अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलाना अमीन हसन इस्लाही साहिब के तसव्वुर नज़्म क़ुरआन पर बहस करते हुए हम इस नतीजे तक पहुँचे थे कि इस तसव्वुर के साथ उनका जो एक दूसरा नज़रिया है इत्माम हुज्जत का, उसका बहुत गहरा ताल्लुक़ है, इसलिए उस पर भी बहस की ज़रूरत है। इसके अलावा शान नुज़ूल की रिवायात पर भी बहस ज़रूरी है, और सबसे ज़्यादा अहम पहलू शायद ये है कि कुरान और सुन्नत के ताल्लुक़ पर भी बात की जाए। तो आज हम इत्माम हुज्जत का जो उनका नज़रिया है उस पर बात करेंगे और देखेंगे कि इसका उनके तसव्वुर नज़्म कुरान के साथ क्या ताल्लुक़ है, और ये जो नज़रिया है ये किस हद तक वज़न रखता है। ये नज़रिया अहम तो इस वजह से है कि उनके तसव्वुर नज़्म कुरान की बुनियादों में इसको खुसूसी अहमियत हासिल है, और इसकी बिना पर वो बहुत सारे अहकाम को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अव्वलीन और बराह रास्त मुखातबीन के साथ मखसूस कर देते हैं। मौलाना इस्लाही तो फिर भी इसमें यूं कहें कुछ हद तक गुजारा करते हैं, लेकिन जब उनके शागिर्द जनाब जावेद अहमद गामिदी साहिब तक बात पहुंची है तो उन्होंने तो इत्माम हुज्जत की इस तलवार के ज़रिए शरीयत के बहुत सारे अहकाम को इस तरह काट के रख दिया है कि वो सिर्फ़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अव्वलीन मुखातबीन और उस दौर तक ही महदूद होकर रह गए हैं। मिसाल के तौर पर मुर्तद की सज़ा को ले लीजिए। जावेद गामिदी साहब की राय ये है कि ये जो इर्तिदाद की सज़ा है ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन मुखातबीन के लिए है जो जिन पर ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्माम हुज्जत किया था। सिर्फ़ इतना ही नहीं, बल्कि ये जो गैर मुस्लिमों के साथ निकाह का मसला है कि मुसलमान मर्द सिर्फ़ अहले किताब औरत के साथ निकाह कर सकता है, और मुसलमान औरत तो किसी गैर मुस्लिम के साथ निकाह नहीं कर सकती, ख़्वाह वो अहले किताब ही क्यों ना हो। तो जावेद गामिदी साहब इसको भी इत्माम हुज्जत की इस तलवार के ज़रिए काट के रख देते हैं और कहते हैं कि इसका ताल्लुक़ भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अव्वलीन मुखातबीन के साथ है, जिन पर इत्माम हुज्जत ख़ुद आपने किया था। इसी तरह विरासत के मसले में जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मुसलमान को काफिर की विरासत से और काफिर को मुसलमान की विरासत से कुछ नहीं मिलेगा, तो उसको भी गामिदी साहब ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अव्वलीन मुखातबीन के साथ मखसूस कर दिया है। इस तरह बहुत सारे अहकाम हैं, और जिन आयात में भी रसूल का लफ्ज़ आया है तो वहाँ जो अहकाम ज़िक्र हुए हैं बिलउमूम उनके मुतालिक उनकी राय ये होती है कि ये उस दौर से मुताल्लिक़ हैं। कहीं कहीं अभी वो ऐसी बाज़ आयात में ये राय इख्तियार करते हुए हिचकिचा रहे हैं। जैसे मैंने एक दफ़ा ज़िक्र किया था कि अगर इसी तरह उनका जो तसव्वुर है और जो तरीक़ा है इस पर अमल किया जाए तो जो हुदूद सज़ाएँ हैं उनको भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अव्वलीन मुखातबीन के साथ मखसूस करना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ भी रसूल का लफ्ज़ आया है, इन्नमा जज़ाउल्लज़ीना युहारिबून अल्लाह व रसूलहु व यसअून फ़िल अर्दि फ़सादन अन युक़त्तलू अव युसल्लबू व तुक़त्तअ अयदीहिम व अर्जुलुहुम मिन ख़िलाफ़िन अव युनफ़ऊ मिनल अर्द। और न सिर्फ ये बल्कि उसमें उनके लिए अज़ाब का भी ज़िक्र आया है। और गामिदी साहब के दलाइल में से एक दलील ये भी होती है कि जो जिहाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया तो ये उनके मुखालिफिन के लिए एक तरह का अज़ाब था, तो हुदूद सज़ाओं के मुताल्लिक़ भी फिर अज़ाब का लफ्ज़ आया हुआ है। तो लेकिन इस पर उनकी जानिब से बहुत शदीद रद्द-ए-अमल आया था, और वो इसके कायल कहते हैं कि वो नहीं है। चलें इस वक़्त नहीं है और वो ना सही तो उनके शागिर्दों में या उनके मुतासिरीन में से कोई कल-कलां ये बात कर लेगा। तो इससे मालूम होता है कि ये जो इत्माम हुज्जत का उनका नज़रिया है, इस की काट बहुत दूर तक है और इसके असरात बहुत दूर तक पहुँचते हैं। इत्माम हुज्जत के इस नज़रिए में एक बुनियादी किरदार अदा किया है उनके यहाँ नबी और रसूल के फ़र्क ने। नबी और रसूल दोनों को वो अल्लाह की जानिब से मबऊस मानते हैं, दोनों के बारे में मानते हैं कि उन पर अल्लाह ताला की जानिब से वही आती है, वो उस वही की रहनुमाई में लोगों को अल्लाह का पैगाम पहुँचाते हैं और उनकी रहनुमाई करते हैं। लेकिन रसूल के मुताल्लिक़ वो कहते हैं कि वो थोड़ा यूँ कहें इससे ज़्यादा का काम करता है, और वो ये करता है कि वो अपने मुखातबीन पर हुज्जत तमाम कर देता है इस मफ़हूम में कि उसके बाद उन लोगों के पास ना मानने के लिए कोई उज़्र बाक़ी नहीं रहता। इसके लिए आम तौर पर उस आयत से इस्तिदलाल किया जाता है जो सूरत उन-निसा में है, और गामिदी साहब ने उसको नक़ल भी किया है, लिअल्ला यकून लिन्नासि अला अल्लाहि हुज्जतुन बअद अर्रुसुल।
غामिदी साहब के अल्फाज में यहाँ पढ़ना चाहूँगा। वो कहते हैं कि कुरान की इस्तिलाह में इसके मानी ये हैं कि हक लोगों पर इस तरह वाज़ेह कर दिया जाए कि उसके बाद किसी शख्स के लिए उससे इन्हिराफ की गुंजाइश ना हो। और आगे ये आयत नकल की है, लिअल्ला यकून लिन्नासि अलल्लाहि हुज्जतुम बअदर रुसुल। ये मीज़ान जो उनकी किताब है उसके 2001 के एडिशन में सफ़ा 184 पे उन्होंने ये कहा है। इसी तरह वो रसूल के जो उनकी दावत है उसके मराहिल ज़िक्र करते हुए बताते हैं। और मैंने बताया था कि जो कुरान करीम का आखिरी ग्रुप जिसे वो करार देते हैं सूरतुल मुल्क से सूरतुल नास, तो उस ग्रुप में गामिदी साहब बताते हैं कि इसमें रसूल की दावत के तमाम मराहिल आते हैं। पहला मरहला इंज़ार का, उसके बाद इंज़ार आम का, उसके बाद इत्माम हुज्जत का, फिर बरात और हिजरत का, और उसके बाद फैसले का। तो ये मराहिल वो कहते हैं कि ये पैगंबर जो रसूल के मनसब पर फाइज होते हैं उनकी दावत में ये मराहिल आते हैं। अब यहाँ कई सवाल पैदा होते हैं। जिस आयत से वो इस्तिदलाल कर रहे हैं, रसुलम मुबश्शिरीन व मुनज़िरीन लिअल्ला यकून लिन्नासि अलल्लाहि हुज्जतुन बअदर रुसुल, तो क्या इस आयत में इत्माम हुज्जत से मुराद ये है कि दुनिया में इन लोगों के पास कोई उज़र बाकी नहीं रहा और इस वजह से अब इनका सफाया करना होगा, या यहाँ इत्माम हुज्जत से मुराद और ये कि उनके पास उज़र पेश करने के लिए कुछ भी नहीं होगा, ये आखिरत के हिसाब किताब की बात हो रही है कि वहाँ इनके पास कोई उज़र नहीं होगा। जैसे कुरान में कई दीगर मकामात पे आया है कि वो मानेंगे कि हमसे गलती हुई है, वो कहेंगे कि हमें दोबारा वापस भेज दिया जाए तो फिर हम ये नहीं करेंगे। वो कहेंगे हमें फलां फलां ने ये किया था, फलां फलां कहेंगे नहीं तुम खुद गुमराह हुए थे। वो सारे मानेंगे कि हाँ हम गलत हैं, उनके अपने हाथ पैर उन पर गवाही देंगे। उनके पास कोई ऐसा उज़्र नहीं होगा जो वहाँ पेश कर सकें। तो ये क्या वहाँ की बात हो रही है या यहाँ की बात हो रही है? ये पहला सवाल है। फिर दूसरा सवाल ये है कि यहाँ तो उन अम्बिया का भी ज़िक्र हो रहा है, जो इससे पिछली आयत है जिसके बाद ये आयत आई है। उस आयत में जिन अम्बिया का ज़िक्र है उनमें कई ऐसे हैं जो मौलाना इस्लाही और जनाब गामिदी के तसव्वुर के मुताबिक उस मफ़हूम में रसूल नहीं है जो जिसका वो ख़ास मफ़हूम करार देते हैं कि उन्होंने कौम पर हुज्जत तमाम की और फिर उनकी कौम पर अज़ाब आ गया हो। आयत पढ़िए, इन्ना औहयना इलैका कमा औहयना इला नूह वन्नबिय्यीन मिन बअदिह। देखें, एक तो यहाँ नबिय्यीन का लफ्ज़ आया है और नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर अज़ाब आया था, चलें ठीक है, उनको आप रसूल मानते हैं। लेकिन आगे नबिय्यीन में किनका ज़िक्र आ रहा है? व औहयना इला इब्राहीम, चलें इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम पर भी अज़ाब आया है, उनको भी आप रसूल मानते हैं। व इस्माईल, लेकिन इस्माईल अलैहिस्सलाम की कौम पर अज़ाब आया था? शायद नहीं, इसका कोई ज़िक्र नहीं है, ना ही फ़राही मकतबी फ़िक्र कि हाँ मुझे कोई ऐसी चीज़ मिली है। व इसहाक, इसी तरह इसहाक अलैहिस्सलाम, व याकूब वल असबात, बनी इसराइल के जो कबीले थे उनकी तरफ इशारा है। अच्छा, फिर मज़ीद आगे आइए, वो ईसा, चलें ईसा अलैहिस्सलाम को आप रसूल मानते हैं, उस पर अलग हम सवालात कायम करेंगे। लेकिन आगे वो अय्यूब व यूनुस व हारून व सुलैमान, अय्यूब अलैहिस्सलाम की कौम पर अज़ाब का कोई ज़िक्र कुरान और हदीस में नहीं है, ना ही बाइबल में है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को आप रसूलों में मानते हैं और वहाँ ये कहते हैं कि उनकी कौम पर अज़ाब आ रहा था लेकिन इस वजह से नहीं आया, उसकी फिर आप वज़ाहत करते हैं। चलें, उनको भी एक तरफ रखिए। हज़रत हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ रसूल मानते हैं, चलें उनका मामला भी एक तरफ रखिए। फिर वो सुलेमान, लेकिन सुलेमान अलैहिस्सलाम को तो आप उस मफ़हूम में रसूल नहीं मानते। और आगे व आतईना दाऊद ज़बूरा, फिर दाऊद अलैहिस्सलाम को ज़बूर देने का ज़िक्र है, लेकिन उनको आप उस मफ़हूम में रसूल नहीं मानते कि उनके मुकज़्ज़िबीन पर दुनिया में ही अज़ाब आया और उनका सफ़ाया किया गया हो। तो और उसके बाद ये फिर आता है बहुत सारे रसूल ऐसे हैं जिनका हमने आपसे ज़िक्र नहीं किया, बहुत सारों का ज़िक्र किया है। और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ख़ुसूसन ज़िक्र है, वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा। उसके बाद ये आयत आती है, रुसुलन मुबश्शिरीन व मुनज़िरीन लिअल्ला यकून लिन्नासि अलल्लाहि हुज्जतुन बअदर रुसुल। तो अगर इत्माम हुज्जत का ज़िक्र ये है, तो वो इन तमाम रसूलों के बारे में है जिनको पिछली आयत में नबिय्यीन कहा गया है। तो यहाँ तो नबी और रसूल का फ़र्क जो आप बताते हैं वो भी नहीं मालूम हो रहा। और दूसरा ये कि जिन शख्सियात का ज़िक्र हो रहा है तो उनमें कई ऐसे हैं जिनकी कौमों पर, जिनके मुकज़्ज़िबीन पर उस तरह का अज़ाब नहीं आया जिनको आप रसूलों के मुकज़्ज़िबीन के साथ ख़ास समझते हैं।
جب اس طرح کی بات ہوتی ہے تو پھر ظاہر تعویل در تعویل کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اور وہ چیز جو ابتدا میں ایک سادہ قانون کے طور پر پیش کی گئی تھی، اب اس میں کئی ساری پیچیدگیاں سامنے آ جاتی ہیں۔ مثال کے طور پر جب یہ سوال کیا جاتا ہے کہ کیا مخالفین پر عذاب آنے سے پہلے رسول کی موت واقع ہو سکتی ہے یا اس کو قتل کیا جا سکتا ہے، تو یہاں کئی آیات میں اس کا ذکر ہے، جیسے سورۃ یونس میں ہے وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فَإِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ ثُمَّ اللَّهُ شَهِيدٌ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ۔ یہاں یہ بتایا گیا ہے کہ ان پر عذاب آپ کی وفات کے بعد بھی آ سکتا ہے، اور واپسی تو ہماری ہی طرف ہے۔ اس سے زیادہ تصریح سورۃ الرعد میں ہے وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ۔ آپ کا کام پہنچانا ہے، حساب کتاب ہمارا کام ہے۔ ان پر عذاب آپ کی زندگی میں آئے یا بعد میں آئے، یہ اللہ کا فیصلہ ہے۔ یعنی اس کا رسول کی زندگی میں آنا ضروری نہیں، بلکہ ذرا زیادہ دیکھ لیجئے سورۃ زخرف میں، وہاں تو یہاں تک کہا گیا ہے فَإِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ فَإِنَّا مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ أَوْ نُرِيَنَّكَ الَّذِي وَعَدْنَاهُمْ فَإِنَّا عَلَيْهِمْ مُقْتَدِرُونَ۔ اور پھر صورت آل عمران میں تو غزوہ احد کا ذکر ہے، جہاں یہ بات پھیل گئی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا گیا ہے، تو جس طرح پھر لوگوں کے حوصلے پست ہوئے، پھر جس طرح ان کو تکلیف اٹھانی پڑی، اس ساری باتوں کا ان ساری باتوں کا ذکر ہے۔ اور وہاں پھر یہ آیت ہے وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين۔ نہ صرف یہ کہ آپ کو رسول کہہ کر آپ کی موت کا، آپ کے قتل کا امکان ذکر کیا گیا ہے، بلکہ اس کے بعد یہ بھی کہا گیا ہے اگلی آیت میں کہ کئی انبیاء آئے ہیں جن کے ساتھ لوگوں نے مل کر اللہ کے حکم پر جنگ لڑی ہے، اور ان میں بہت سارے شہید ہوئے ہیں، قتل ہوئے ہیں، لیکن وہ ثابت قدم رہے ہیں، پیچھے نہیں پھرے ہیں۔ وہاں نبیین کا ذکر ہے، دیکھیں پھر کہ وَكَأَيٍّ مِّن نَّبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا، یعنی وہاں پھر نبی کا ذکر ہے۔ یہ امکان کے رسول کو قتل بھی کیا جا سکتا ہے، یہ تو بعض دیگر آیات سے بھی معلوم ہوتا ہے، جیسے سورۃ البقرہ میں بھی ہے، سورۃ المائدہ میں بھی ہے کلما جاءہم رسول بما لا تہوی انفسہم فریقا کذبوا وفریقا یقتلون۔ بعض رسولوں کی انہوں نے تکذیب کی، بعض کو قتل کیا۔ تو اب ایک اور تعویل ہو جاتی ہے کہ یہاں رسول سے مراد نبی ہیں، کیونکہ رسول نبی تو ہوتا ہی ہے، تو یہاں رسول سے وہ مخصوص اصطلاحی رسول مراد نہیں، لیکن یہ جو ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق آل عمران کی آیت اور دیگر آیات ذکر کی، تو وہ تو رسول ہے نا۔ بہرحال تیسری تعویل تک بات کیسے جاتی ہے کہ اگر رسولوں کے مکذبین کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جاتا ہے، تو بنی اسرائیل نے جب تکذیب کی، اور جب بنی اسرائیل نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خصوصاً قتل کرنے کی کوشش کی، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی تکذیب کی، تو ان کو صفحہ ہستی سے کیوں نہیں مٹایا گیا؟ اب یہاں تعویل در تعویل کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ بنی اسرائیل نے تاریخ میں جتنے جرائم کیے ہیں شاید ہی کسی اور قوم نے اتنے جرائم کیے ہوں، لیکن جواب یہ دیا جاتا ہے کہ وہ چونکہ اصولاً توحید پر قائم رہے ہیں تو اس وجہ سے ان کو باقی رہنے دیا گیا۔ وہی اصولاً توحید پر قائم رہنے کی بات بھی بنی اسرائیل کی تاریخ سے اس کے برعکس حقیقت معلوم ہوتی ہے، کیونکہ وہاں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں انہوں نے بچڑے کی عبادت کی، اسی طرح بعد میں بھی مسلسل وہ شرک میں مبتلا ہوتے رہے، اور یہودیوں کا عام طور پر یہ ماننا ہے، یہودی تاریخ کے جاننے والوں کا بھی یہ ماننا ہے کہ یہود میں توحید پر یہ جو اطمینان ہے، یوں کہیں کہ یہ بابل جلا وطنی کے دور کے بعد سے ہوا ہے، ورنہ اس سے پہلے تو بار بار یہ شرک میں مبتلا ہوتے تھے۔ اسی طرح یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ وہ جو سادہ سا قانون تھا کہ ادھر حضرت نوح علیہ السلام کشتی میں سوار ہو گئے، ادھر ان کی قوم پر عذاب آ گیا، لیکن ادھر تو آپ دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی، اس کے بعد 11 سال مدینہ منورہ میں رہے، اور جو آپ کے مخاطبین تھے تو ان کا اس طرح استیصال نہیں کیا گیا، تو وہاں پھر وہ کہتے ہیں کہ چونکہ رسول کے ساتھ ہی نسبتاً بڑی تعداد میں تھے، تو اس وجہ سے ان کی تلواروں کے ذریعے اس عذاب کا نفاذ کیا گیا۔
وہاں بھی کئی سوالات پیدا ہوتے ہیں کہ اگر آپ کے مخاطبین مشرکین تھے، مشرکین عرب، ان کے لیے آپ کہتے ہیں کہ یہ عذاب کا کوڑا، لیکن یہ جو نصارہ تھے، مسیحی تھے، جو رومی تھے، ان پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح اتمام حجت کیا؟ کیا خط بھیج کر، چند قاصد بھیج کر اتمام حجت ہو جاتا ہے؟ پھر وہ کہتے ہیں نہیں، یہ جو رسول نے جس طرح نظام قائم کیا اور انقلاب برپا کیا اور اللہ کا فیصلہ نافذ ہوا جزیر عرب میں، تو یہ ان پر حجت تمام ہوگی۔ پھر اس طرح کی تعویلات کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ اسی طرح یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے جو متبعین تھے، ان کو کب ان کے مخالفین پر غلبہ حاصل ہوا؟ تاریخ میں تو نہیں ہے۔ اگر غلبے سے مراد سیاسی اور یوں کہیں کہ طاقت کا غلبہ ہے، اگر دلیل کی حجت کا غلبہ ہے وہ تو الگ بات ہے، لیکن جس طرح آپ کہتے ہیں کہ مخاطبین کو ان کا استحصال کر دیا جاتا ہے، ایسے تو نہیں ہوا۔ اور اگر آپ کہتے ہیں کہ مسیحیت پھیل گئی، تو وہ بھی تو 4 صدی عیسوی میں جا کر کہیں رومی بادشاہ قسطنطین نے مسیحیت قبول کی، تو اس کے بعد جبرن نافذ کی گئی، اور وہ بھی مسیحیت کی بگڑی ہوئی شکل تھی۔ حالانکہ اصل میں تو رسول کے متبعین سے مراد وہ ہوتے ہیں جو رسول کے راستے پر قائم ہوتے ہیں۔ تو یہاں بھی اس کی وضاحت نہیں ہوتی، جس طرح آپ نے اتمام حجت کا ایک پورا نظریہ گھڑا ہے۔ پھر اس ایک اور لحاظ سے بھی دیکھیے، بنی اسرائیل نے 2 دفعہ بڑا فساد کیا صورت بنی اسرائیل میں، جس کا ذکر ہے۔ مولانا اصلاحی کہتے ہیں کہ ایک دفعہ بابل سے بخت نصر نے ان پر حملہ کیا، دوسری دفعہ رومیوں نے ان کو سزا دی۔ چلیں، دوسری دفعہ کو تو آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تکذیب کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں کہ بنی اسرائیل نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تکذیب کی، تو اس وجہ سے ان پر اللہ کا عذاب آیا، جو رومیوں نے ان کو سزا دی۔ لیکن یہ جو بابل جلا وطنی کا معاملہ تھا، تو یہ کس رسول کی تکذیب تھی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام تو اس سے صدیوں پہلے گزرے تھے، صدیوں بعد ان کو یہ سزا دے دی گئی کیا؟ یا کسی اور رسول کی تکذیب کا معاملہ تھا؟ یا ایک اور سوال یہ کہ کیا یہ جو عذاب ہے اس کا اور یہ جو رسول کی تکذیب ہے، ان کے درمیان کوئی کازل ریلیشن شپ ہے؟ یعنی سببی رابطہ ان کے درمیان ہے کہ اس سبب سے یہ ہوا؟ اور پھر اس لحاظ سے بھی دیکھیے کہ چلیں، رسول کے ساتھیوں کے ذریعے رسول کے مکذبین پر عذاب کا کوڑا جنگوں کی صورت میں آیا، تو وہ تو الگ بات ہے، لیکن یہاں تو جو بابل سے حملہ آور تھے یا روم سے حملہ آور تھے، وہ تو مشرکین تھے۔ تو اللہ تعالیٰ تو چلیں ٹھیک ہے، جب چاہے جس کے ذریعے کسی کو سزا دے، لیکن جو آپ کا سوال تھا، وہ تو جو آپ کا خیال تھا، وہ تو یہ تھا کہ رسول کے ساتھیوں کو اللہ غلبہ دیتا ہے اور ان کے ذریعے ان کے مکذبین کا استحصال کرتا ہے۔ ایسے تو نہیں ہوا۔ تو کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ یہ سارا کچھ محض اندیشہ عجم ہے؟ وہ جو شاعر نے کہا تھا کہ ذرا سی بات تھی اندیشہ عجم نے اسے بڑھا دیا ہے فقط زیب داستان کے لیے۔ تو اتمام حجت کا یہ جو سارا تصور ہے، یہ بہت ہی کمزور بنیادوں پر کھڑا ہے، اور پھر اس کے ذریعے آپ نظم قرآن کا تعین کرتے ہیں، پھر اس کے ذریعے بہت سارے احکام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اولین مخاطبین کے ساتھ خاص کر دیتے ہیں۔ اس سے بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ مزید بھی انشاءاللہ اس کے بعد دیگر پہلوؤں پر ہم گفتگو کریں گے، جب ہم شان نزول کی روایات پر بات کریں گے اور ان کے تعلق قرآن کی آیات کے ساتھ ان کے تعلق پر بات کریں گے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور قرآن کے تعلق پر بھی انشاءاللہ جب بات کریں گے، تو اس پہلو کو، اس مسئلے کے بعض دیگر پہلوؤں کو بھی واضح کریں گے۔ ھذا ما عندی والعلم عند اللہ۔